बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात यह है कि साथ मैं हूँ हिनाद। नाजरीन, फैसले वक्त की कैद में होते हैं और वक्त ताकतवरों की मुट्ठी में। इंसानी हुकूक के अलंबरदार, नाम नेहाद तहजीब याफ्ता दुनिया के चैंपियन अमरीका, बरतानिया और यूरोप का घिनौना चेहरा अक़वाम आलम के सामने एक बार फिर बेनकाब हो चुका है कि किस बेशर्मी, बेहिसी और संगदिली का मुजाहरा करते हुए इसराइल के हाथों फ़लस्तीनियों की बड़ी तादाद में कत्लेआम और गजा की तबाही में जालिम का साथ दे रहे हैं। और इससे भी बढ़कर ये कि अमरीकी सदर और सेक्रेटरी खारजा ने तो इसराइल को असलहा फ़लस्तीनों के कत्ले आम के लिए और गजा की तबाह बर्बादी के लिए गैर मशरूत हिमायत की यकीन दहानी भी करवा रखी है। एक तरफ अमेरिका और यूरोप की हिमायत से फ़लस्तीन में इंसानी तारीख में मजालिम की एक नई दास्तान लिखी जा रही है, जिसमें मजलूम मुसलमान ही हैं। और गजब खुदा का ये कि कहाँ हैं अरब, कहाँ हैं दुनिया भर के मुसलमान। ख़ानदान से महरूम फ़लस्तीनी बच्चे की दुहाई दिल चीर रही है। नाज़रीन, अगर वतन अजीज़ की बात करें तो हर तरफ गुबार ही गुबार है और आलूदा सियासी माहौल मजीद आलूदगी का शिकार हो रहा है। घमसान की आखिरी लड़ाई कितनी तवील है और क्या अंजाम लाएगी, खबर नहीं। मामला जब कई एक के पास हों और कमान कई एक हाथों में, तो तीर कहां से आएगा और किस किस को छलनी करेगा, ये मालूम नहीं होता। आज की बात यह है कि इसराइल हमास की जंग का आज 10वां रोज है और इसराइल फ़लस्तीनियों को भूखा प्यासा मारने पर तुल गया है। गजा में पानी, ग़िज़ा और अद्वियात की शदीद किल्लत है। आलमी मीडिया के मुताबिक शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 2600 से बढ़ गई है, जबकि सऊदी अरब ने बुध को OIC इजलास तलब कर लिया है। दूसरी तरफ मुल्की सियासत की बात अगर करें तो तहरीक इंसाफ की एक और विकेट गिर गई है। जी हाँ, फारूक हबीब PTI छोड़कर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो गए हैं। सवाल यह है कि उस्मान डार, सदाकत अब्बासी और फारूक हबीब के बाद अगला कौन और तहरीक इंसाफ का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। इसके साथ ही आज हम बात करेंगे कि निगरान हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी कर दी है और आवाम में पेट्रोल सस्ता होने के बाद बाकी अशिया सस्ती होने का इंतजार जोर पकड़ रहा है। बात यह है कि प्राइस कंट्रोल कमेटियां और ब्यूरोक्रेसी अपना काम कब करेंगे। तमाम टॉपिक्स पर आज की बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे रिजवान रजी साहब, सलमान आबिद साहब, बैरिस्टर हसनैन साहब और हमें ज्वाइन करेंगे अम्मार मसूद साहब और मोहम्मद आदिल साहब। अम्मार साहब, मैं आपसे आगाज़ करती हूँ। इसराइल हमास की जंग का आज 10वां रोज़ है। OIC का इजलास अब तलब कर लिया गया है। इससे कबल अरब लीग का इजलास भी बेनतीजा ही ख़त्म हुआ था। तो कहाँ हैं मुसलमान ममालिक और कहाँ है मुस्लिम उम्मा? देखिए, जो कुछ वहाँ पर हो रहा है ये एक बहुत बड़ा इंसानी अलमिया है और ये अलमिया अचानक नहीं हुआ। ये लावा मुद्दतों से पक रहा था। तमाम आलम इस्लाम इसका तमाशा देख रहा था। हम सारे किसी हादसे के मुंतज़िर थे, लेकिन हमें इस बात का कतन इतराफ़ नहीं था कि हादसे किसी के मुंतज़िर नहीं हो। वो लावा जो फ़लस्तीन के अंदर पक रहा था वो अचानक किसी रोज़ फटना था। अचानक किसी रोज़ खून और दहशत की जंग वहां पर हुई थी। आलम इस्लाम के तौर पर हमें इसके लिए बेहतर तौर पर तैयार होना चाहिए। लेकिन अगर हम आलम इस्लाम की तरफ नजर करें तो हमें कभी भी इस तरह के मसाइल पर आलम इस्लाम यकजा होता नजर नहीं आता। यहाँ पर हमारे अपने इख्तलाफात, अपने इत्तफाकात और अपने मफादात सामने नजर आते। दुनिया के कितने खित्तों में मुसलमानों पर इस तरह की कैफियत गुजर रही है। कश्मीर हमारा अटूट अंग रहा है, वहां पर मुसलमानों के साथ क्या हो? क्या आदमी उम्मा का दिल उसके लिए जागा? क्या आप ये तवक्को कर रहे हैं कि अमेरिका और यूरोप का दिल उसके लिए मौन हो जाएगा? बुनियादी बात यह है कि एक इत्तफाक है जिसकी मुसलमान ममालिक में कमी महसूस होती है और वो कमी दिन ब दिन शिद्दत इख्तियार करती है। फिर उस पर दूसरी बात यह है कि क्या हम दुनिया के ममालिक, जिसे हम तरक्की याफ्ता ममालिक कहते हैं, क्या मुस्लिम उम्मा जिससे हम ताकत के मुजाहिरे की तवक्को करते हैं, क्या उसने खुद को, अपने आप को इतना ताकतवर बनाया? क्या हम अमेरिका, यूरोप, फ्रांस, इटली का मुकाबला कर सकते हैं? क्या हम चीन, जापान का मुकाबला कर सकते हैं? क्या हम उनके हमराह चल सकते हैं? क्या हमने साइंस में, टेक्नोलॉजी में इतनी तरक्की कर ली है कि हम उनके दरमियान सर उठाकर खड़े हो सके? तो फिर जब हम पर जुल्म होता है तो ये चीखो पुकार बाज़-औक़ात बेमानी लगती है। बाज़-औक़ात दिल चाहता है कि अपनी कोताहियों, अपनी गलतियों की तरफ निगाह दौड़ाई जाए। मुस्लिम उम्मा को भी कुछ सी हवाले से कसूरवार ठहराया है, उनको भी इल्ज़ाम दिया जाए, उनको भी दोष दिया जाए
کہ یہ جو آج دنیا بھر میں مسلم کا حال ہے، اس میں کہیں نہ کہیں دنیا کے مظالم کو اپنی جگہ رکھے، لیکن کہیں نہ کہیں ہم خود بھی ذمہ دار ہیں۔ جو کچھ فلسطین میں ہو رہا ہے، جو ویڈیوز نظر آ رہی ہیں، جو تصاویر آپ دیکھ رہے ہیں، جو لوگوں کی چیخوں پکار ہے، جو بچوں کی لاشیں ہیں، جو وہاں پر عورتوں کے ساتھ مظالم ہو رہے ہیں، اس سے بڑا المیہ کیا ہی ہو سکتا ہے؟ اور یہ غاروں کے زمانے کے انسانوں کے ساتھ نہیں ہو رہا، یہ آج سے 5000 سال پہلے کا واقعہ نہیں، یہ اس صدی میں اس جہاں پر انسانی حقوق کے چیمپئن کہاں سے کہاں پہنچ گئے، اس صدی کا واقعہ ہے، اور واقعہ سب کے سامنے ہو رہا ہے۔ تو یہ بہت صورتحال ہے، اس پر مسلم امہ کو زیادہ سے زیادہ بیٹھ کر بات کرنی چاہیے، اور اس کا حل صرف مسلم امہ کی اپنی قوت میں ہے۔ چلیں رضوان رضی صاحب، کیا کہیں جو اس وقت صورتحال ہے، اس میں جو غزہ کی صورتحال ہے، اس پر عالم اسلام کا کمزور موقف یہ ہے کیا جو وجہ بن رہا ہے ابھی تک ہم قائل ہی نہیں کر سکے، ہم اتنے بے بس ہیں کہ کسی امن معاہدے پہ یا جنگ بندی پہ قائل کر سکیں؟ دیکھیے میرا خیال ہے یہ امت مسلمہ، یہ OIC اس معاملے سے دور ہی رہے تو یہ ان کے حق میں زیادہ بہتر ہے، کیونکہ انہوں نے آگے معاملہ خراب ہی کرنا ہوتا ہے۔ 75 سال سے 76 سال سے ہم فلسطین کے معاملے کو اس طرح لٹکا ہوا دیکھ رہے ہیں، اور کشمیریوں کی بھی بیچاروں کی مصیبتیں بڑھتی ہی جا رہی ہیں جب سے یہ امت مسلمہ نے یہ مسائل حل کرنے کا بیڑا اٹھایا۔ تو اس لیے زیادہ میری تو دعا ہے کہ یہ اس مسئلے سے پرے ہی رہیں۔ اچھا دیکھیے جب یہ شروع ہوا تھا، یہ انتفاضہ فور ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، پہلے بھی فلسطینیوں نے مزاحمت کی ہے، اپنا خون دیا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ انتفاضہ فور آپ اس کو کہیں۔ آج 10واں دن ہے، وہ نہتے ہیں، ان کے پاس کوئی سپلائی لائن نہیں ہے، وہ کربلا ہے تقریباً اس وقت غزہ جو ہے، پانی وہاں کا بند ہے، بجلی وہاں کی بند ہے، گیس وہاں کی بند ہے، ادویات نہیں پہنچ سکتی، ٹھیک ہے، اور لوگوں کو گھیر کے، مطلب ان کی پولیس اور فوج تو مارے ہی مارے، جو وہاں پہ انتہا پسند یہودی ہیں وہ بھی بندوقیں لے کے ان کے علاقوں میں جو فلسطینی پھر رہے ہیں غزہ ویسٹ بینک کے اوپر، کیونکہ وہاں پہ ایک گاؤں سیٹلرز کا ہے، صہیونیوں کا ہے، ایک گاؤں مسلمانوں کا ہے، تو وہ صہیونی ان گاؤں کے اندر حملہ آور ہونے، اس وقت 56 سے زیادہ افراد کے وہاں پہ مارے جانے کی تصدیق اسرائیلی میڈیا کر رہا ہے۔ دیکھیے لیکن اس سے زیادہ جو ہمیں سول سرچنگ کی ضرورت ہے اس وقت، سب سے زیادہ جس بات کی ہم کر سکتے ہیں، یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم ان کو سوشل میڈیا کے اوپر سپورٹ کر سکتے ہیں، ان کے بیانیے کو شیئر کر سکتے ہیں، ان کی خبر کو آگے پہنچا سکتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے اس وقت سب سے بڑا سوشل میڈیا کی جو فائٹ ہے فلسطینیوں کے خلاف، وہ کہاں سے ہو رہی ہے؟ ہمارے ہمسایہ ملک بھارت سے، اور ہمارے ہمسایہ ملک بھارت کے سوشل میڈیا کا اس فائٹ میں بھی تو سختیاں برداشت کرنا پڑی ہیں۔ امریکی ایوارڈ یافتہ صحافی ہیں جن کو آفر کیا گیا ان کو، مہدی حسن جو میرا مطلب سٹار اینکر ہے الجزیرہ سے، وہ اب MSNBC پہ چلا گیا ہوا تھا، اس کو وہاں سے آفر کیا گیا، لیکن ہم جو دیکھیں، ہم اپنے ہاں دیکھیں کہ ہم ادھر برے صغیر میں بیٹھے ہوئے ہیں، سب سے بڑی اس وقت سوشل میڈیا پہ سپورٹ جو اسرائیل کو مل رہی ہے وہ بھارت سے مل رہی ہے۔ 1.5 لاکھ کے قریب ہے BJP کا تنخواہ یافتہ جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے، 1.5 لاکھ کے قریب، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ فیس بک کی رپورٹ ہے جو انہوں نے پچھلے دنوں دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان 1.5 لاکھ لوگوں نے 1 ملین سے زیادہ اکاؤنٹ بنا کے پورے خطے کا نریٹو چینج کیا ہوا ہے، ہم ان کو بلاک کرنا چاہتے ہیں، لیکن چونکہ فیس بک کے CEO انڈین ہیں اور انہوں نے اس کی اجازت نہیں دی، لیکن یہ رپورٹ منظر عام پہ آ گئی۔ وہ 1.5 لاکھ انتہا پسند جو ہے ہندو، وہ اس کے اندر خوش ہے کہ اس میں مسلمان مر رہے ہیں، اس کو سیلیبریٹ کر رہا ہے۔ اب تک حماس کے ہاتھوں اسرائیلیوں کی کیجویلٹیز کی جتنی بھی خبریں جنریٹ ہوئی ہیں اور جو بعد میں فیک ثابت ہوئی ہیں، یہ الجزیرہ کی رپورٹ میں آپ کو کوٹ کر رہا ہوں، وہ ساری کی ساری انڈیا سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے، جس میں وہ اسرائیلی بچوں کے وہ والا جو خبر تھی وہ بھی جھوٹ ثابت ہوئی، اس کے بعد جو ان کی بچیوں کا اغوا تھا وہ بھی غلط ثابت ہوئی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو کام یہاں پہ کر سکتے ہیں وہ BJP اور پاکستان کے میڈیا کے اندر موجود ان کے جو ایجنٹ ہیں، کم از کم ان کو تو ہم بیٹھ کے کاؤنٹر کر سکتے ہیں نا، اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے ان کی جو ہے وہ ان کا جو جھوٹ ہے
उसको काउंटर कर सकते हैं, हम इस तरह भी फ़लस्तीनियों की मदद कर सकते हैं। ये हमें फ़लस्तीनियों के मामले के अंदर बिल्कुल नहीं आना, वो अल्लाह से सौदा करके इस मैदान में उतरे। बेशक बेशक। बैरिस्टर हुसैन साहब, आज 10वां रोज़ है और फ़लस्तीनी जो शहीद हैं उनकी तादाद 2600 से अब बढ़ चुकी है और आलम ये है इस वक्त के मुर्दा खाने भर चुके हैं और मैयतें आइसक्रीम ट्रक्स में और फ्रीज़र्स में रखे जाने लगी हैं। ऐसी सूरत हाल में एक तो जो आलमी मीडिया है वो किस तरह से नेगेटिव रिपोर्ट कर रहा है और दूसरी जानिब जिस तरह से मुसलमान जो सहाफ़ी हैं उनको आवाज़ दबाने की कोशिशें की जा रही हैं, ऑफेयर किया जा रहा है, अकाउंट्स ब्लॉक किए जा रहे हैं, सारी सिचुएशन में क्या कहेंगे आप? लेकिन मोर देन दैट, मैं अगर थोड़ी सी ब्रॉडर पिक्चर पे बात करूं तो बात ये कि जब से अमेरिका अफगानिस्तान से निकला तो अमेरिका वांटेड अ वॉर, ठीक है। उनको इजराइल के साथ भी, आपको पता है, जो सबसे बड़ी इनकी वेपन्स डील होती है, इट इज दीज टू कंट्रीज, और अगर ये नहीं होगी तो इनकी इकोनॉमी से। उसके अलावा अगर आप अगली बात देखें तो अमेरिका की पिछले दिनों से जो ग्लोबल इकोनॉमी पर्सपेक्टिव बदल रहा है, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर इन रिगार्ड्स टू इकोनॉमी में जो चेंजेस हैं, उसमें हमारा खिता जो था, चाइना, रशिया, दी सेंट्रल एशियन स्टेट्स, ये आ गया। तो ये खाली चीज़ इजराइल तक या गाजा तक नहीं रुकी या पैलेस्टाइन तक नहीं रुकी, ये उससे आगे जाएगी। अभी आप देखेंगे जिस तरह उन्होंने ग्राउंड अटैक कल से लॉन्च करना शुरू किया तो इजिप्ट के अंदर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो जाएगा, रिफ्यूजी क्राइसिस हो जाएगा। और अभी आपने 3 घंटे पहले इजिप्ट के फॉरेन मिनिस्टर का भी जो स्टेटमेंट आया, तो मुझे ख्याल में अगर इजिप्ट इसके अंदर आ जाता है, देखिए सीरिया पहले से अंदर है, लेबनान इज अ पार्टी, आपकी इजराइल एंड पैलेस्टाइन वो तो वहाँ के है ही हैं। उसके बाद गाजा के अगर ऑक्यूपेशन शुरू हो जाती है, व्हिच इज लैंड ऑक्यूपेशन, अगर ईरान के ऊपर अटैक होता है तो फिर तो आपकी सारी की सारी मिडिल ईस्ट के साथ साथ आप इस खित्ते में भी आ गए। देन जो मुझे लगता है मे बी रशिया एंड चाइना गोइंग टू कम इन, बिकॉज बेसिकली अमेरिका ने जो काउंटर करना है इजराइल के साथ इस एरिया, जो हमारे खित्ते के अंदर जो आपकी न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है, इकोनॉमिक वर्ल्ड ऑर्डर, ये उसको केटर करने के लिए, अल्लाह करे कि यहाँ थम जाए, खुदा करे थम जाए, वरना अगर यहाँ नहीं थमेगा तो ये जंग हमारे ऊपर आई खड़ी होगी। दूसरी बात, हम मुसलमानों की बात करते हैं, वी टॉक अबाउट मुस्लिम नेशंस, हमने क्या किया? अरे इजराइल वाले, इजराइल के गाजा वाले जो आज जो बिपता भुगत रहे हैं वो हमारी वजह से। सऊदी अरेबिया, यूएई वर एक्सेप्टिंग इजराइल नोइंगली कि वो पैलेस्टाइन के ऊपर ऑक्यूपेशन कर रहे हैं, दे वर इलीगल ऑक्यूपेंट्स ओवर देयर, वहाँ क्या जो है वो गजब ढा रहे हैं, हमारी वजह से वहाँ हुआ। अगर आज पैलेस्तीनी ना उठते, पैलेस्तीनी उठ के अपने हक के लिए कोई आवाज़ ना उठाते, तो ये तो सारी स्टेट जो थी ये उनको एक्सेप्ट करने के चक्रों में थी कि हम इजराइल के साथ ट्रेड भी शुरू कर देंगे, फलाना शुरू कर देंगे, तो वो बेचारों के पास क्या रह गया था? लेकिन खुदा न खास्ता, अगर ये बात में फिर से रिपीट करूंगा, अगर ये बढ़ गई तो ये सारे खित्ते में फैलेंगी। वर्ल्ड वॉर 1 उठा लें, 2 उठा लें, अमेरिका तक कोई नहीं पहुँचता, तबाही होती है, हाँ होती है। बिल्कुल ठीक है। मोहम्मद आदिल साहब, अमरीकी सदर जो बाइडन साहब हैं वो ये कहते हैं कि इसराइल का गज़ा पर कब्ज़ा जो है वो बड़ी गलती होगी, और दूसरी जानिब अगर हम देखें तो अमरीकी सदर और सेक्रेटरी खारजा तो इसराइल से फ़लस्तीनियों को इस कत्ले आम का जो है वो तबाह बर्बादी के लिए असला समेत गैर मशरूत पूरी मदद जो है फराहम करने का कहते रहे हैं, तो ये क्या प्रोपेगेंडा चल रहा है? देखिए, जैसे मैंने अभी अमेरिकी सदर का मैं इंटरव्यू सुन रहा था, उन्होंने ये बात यकीनी तौर पर कही है, उनके ऊपर एक चूँकि एक पॉलिटिकल प्रेशर भी है और अगले साल वहाँ पे चूँकि इलेक्शन भी हैं, तो अमेरिकी सदर का सारा जो भी हो एक्शन है वो अपने आइंदा के इलेक्शन को लेकर कर रहे हैं। दूसरी सूरत हाल ये है कि हमारे लिए इस वक्त इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि 10 रोज़ गुजर गए हैं और पूरी मुस्लिम उम्मा और पूरी दुनिया जो है वो उन चंद लाख फ़लस्तीनी जो मैसूर हुए उनके लिए जो है वो मुहासरा नहीं ख़त्म करा सके। वहाँ पर जो है ना खाने के लिए कुछ है, ना मेडिसिन है, और हज़ारों लोग जो है अभी तक मलबे तले दबे हुए हैं। मैं जो इसका पस मंज़र मुझे समझ आ रहा है वो ये है कि अभी हाल ही में चाइना की कोशिशों से जो कई दहाइयों से जो इस खित्ते में मामला चल रहा था, सऊदी अरब, ईरान का और शाम के साथ जो है, और वो चाइना की कोशिशों से वो मसला सॉर्ट आउट हुआ, लेकिन हमास के इस हमले ने गो के इसराइल की जो दिफाई दावे थे उसको जो है वो तो किया है, लेकिन जो खित्ते में इस वक्त सूरत हाल क्रिएट हुई है वो बड़ी खौफनाक है। और ये मामला अगर इसी तरह बढ़ता रहा और इसराइल का हाथ ना रोका गया तो मामला जो है वो फैल सकता है, और जो सूरत हाल, और इसमें यकीनी तौर पर जो इस रीजन में जो वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो रहा है उसमें भी जो आलमी ताकतें हैं उनके मफादात शामिल है। तो इस वक्त कोशिश तो यही होनी चाहिए कि पहले मरले पे जंग बंदी होनी चाहिए,
اور فلسطینیوں کے جو میڈیسنز اور دوسرے جو معاملات ہیں وہ سارٹ آؤٹ ہونے چاہیے. اس کے بعد جو ہے وہ اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے. امریکی صدر نے کہا ہے کہ فلسطین کی ریاست ہونی چاہیے اور اس کے لیے ایک پورا جو ہے پوری عالمی طاقتوں کو, عالمی اداروں کو اس کے لیے کوئی سلوشن حل ڈھونڈنا پڑے گا. ادروائز یہ مسائل اسی طرح پیدا ہوتے رہیں گے اور یہ ٹریگر ہے, یہ کسی بھی وقت جو ہے وہ کسی بڑی آگ کو, کسی بڑی جنگ کو جو ہے وہ ہوا دے سکتا ہے. تو اس لیے اس وقت کوششیں تو یہی ہونی چاہیے. اس میں چائنا بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے اور اسی لیے امریکہ نے بھی ان سے درخواست کی ہے کہ وہ اس میں رول پلے کرے. باقی جو عالمی طاقتیں ہیں, خاص کر مسلم ممالک, سعودی عرب, ابھی تک صرف ہم نے یہ دیکھا ہے کہ امریکی وزیر خارجہ ہی جو ہے وہ ان عرب ممالک کا دورہ کرنے کے بعد اب اسرائیل واپس پہنچا ہے. ابھی تو مسلم ممالک تو صرف اپنے ٹیلی فون سے ہی صرف اس پہ مذاکرات کر رہے ہیں. ان کو آگے بڑھنا چاہیے اور آپس میں اس کو جو ہے معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے, ورنہ یہ بہت سنگین صورتحال ثابت ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے سلمان عابد صاحب, جیسے محمد عادل صاحب بات کر رہے ہیں کہ ابھی تک تو صرف ٹیلی فونز تک کی بات چل رہی ہے, اس سے بھی معاملہ آگے بڑھانا چاہیے اور محض OIC کا اجلاس طلب کر لینا یا پھر عرب لیگ کا اجلاس بلا لینا, کیا یہی کافی ہے, یہی ایفرٹس کی جانی چاہیے مسلم امہ کی جانب سے؟ دیکھیے جو مسلم حکمران ہے نا, یہ ہومیوپیتھک دوائی ہے. ان سے کوئی بہت زیادہ توقع جو لگاتا ہے وہ سوائے خوش فہمی کی سیاست کے علاوہ کچھ نہیں ہے. میں بار بار انہی پروگراموں میں کہتا ہوں کہ جو مسلم حکمران ہیں یہ بڑی طاقتوں کے ہاتھوں یرغمال ہیں, یا ان کے مفادات کی سیاست کرتے ہیں, یا ان کے ملکوں میں جو بادشاہت ہے, جو آمریت ہے, اس کو تقویت دینے کے لیے بڑی طاقتوں کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. اس لیے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلم طاقت, مسلم دنیا اور مسلم حکمران خاص طور پہ اس میں کوئی بڑا رول پلے کریں گے, اس سے زیادہ خوش فہمی کی سیاست کوئی نہیں ہو سکتی. اور یہ بالکل ٹھیک بات کی ہے ابھی عادل صاحب نے کہ وہ ان کے معاملہ سے بیانات کی حد تک ہی آپ کو نظر آئے گا. ایک بات, یہ جو بڑی طاقتیں جن کا آپ نے اپنے انٹرو میں ذکر کیا ہے, کیا پوری ورلڈ پالیٹکس میں امریکہ کا کردار بہت شاندار ہے؟ کیا جرمنی کا کردار بہت شاندار ہے؟ کیا برطانیہ کا کردار بہت شاندار ہے؟ کیا اسرائیل کا کردار بہت شاندار ہے؟ یا اور بڑے فرانس کا دیکھ لیں, اٹلی کا دیکھ لیں. وہ بھائی یہ ساری کی ساری بڑی طاقتیں, ان میں سے اکثر جو ہیں وہ مسلم دشمنی کی بنیاد کے اوپر کھڑی ہوتی ہیں, اور ان میں سے اکثر جو ہیں وہ جو انتہا پسندی اور دہشت گردی کی جب بات ہوتی تھی تو وہ اس کو مذہب کے ساتھ جوڑتے تھے, اسلام کے ساتھ جوڑ کر دہشت گردی کو پیش کرتے تھے. ان کا جو منافقانہ کردار ہے, ان کی جو دوغلی پالیسی ہے, ان کے جو دور تضادات ہیں, وہ پہلے بھی نمایاں تھے. جیسے مسلم دنیا کے میں نے کہا نا کہ دور تضادات ہیں, اسی طرح سے بڑی طاقتوں کی بھی دور تضادات ہیں. یہ جنگوں کو بطور ہتھیار استعمال کرتے ہیں دنیا کے اندر تاکہ اپنے جنگوں کے کاروبار کو تقویت دے سکیں. اس لیے یہ جو اس وقت المیہ ہے دنیا کا, صرف مسلم دنیا کی بات نہیں کر رہا, پوری دنیا کا, جو کمزور لوگ ہیں, جو مظلوم لوگ ہیں, جو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی مشکل کا شکار ہیں, ان کے خلاف یہ بڑی طاقتیں ایک ہو جاتی ہیں. کہیں کوئی مذہب کو استعمال کرتا ہے تو کہیں کوئی انسانی حقوق کے نام پر, کوئی اپنی سیکیورٹی کے نام پر کوئی کچھ فلا کرتا ہے. اب یہ جو کچھ ہو رہا ہے, جس کی بربریت ہم دیکھ رہے ہیں, اذیت ناک پہلو دیکھ رہے ہیں, ان کی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, ڈاکومنٹریاں دیکھ رہے ہیں, بچوں کے ساتھ, عورتوں کے ساتھ, بزرگوں کے ساتھ, آپ مجھے بتائیے نا اس پورے کانٹیکس میں بڑی طاقتوں کیوں نہیں اپنا افرمیٹیو ایکشن لے رہی؟ جو ابھی عادل صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی امن کی طرف آنا چاہیے, بیرسٹر حسنین صاحب نے کہا کہ پیس کی طرف آنا چاہیے, مار مسعود کہہ رہے ہیں, رضوان رضی صاحب کہہ رہے ہیں, کیوں نہیں آ رہے؟ کیونکہ پیس ان کو سوٹ نہیں کرتا نا سر. پیس اگر ان کو سوٹ کرتا ہو اور یہ ساری بڑی طاقتیں کھڑی ہو تو اسرائیل کی کیا مجال ہے کہ وہ آگے بڑھے گا سر؟ اس کو جب تک یہ بڑی طاقتیں ایک شٹ اپ کال نہیں دیں گی اس وقت تک وہ باز نہیں آئے گا. لیکن وہ شٹ اپ کال دینے کی بجائے میڈیا میں تو بیانات دے دیں گے, لیکن پیچھے سے وہ پرووکنگ کریں گے کہ جناب آپ اس کھیل کے اندر لگے رہیں, ہم آپ کو اسلحہ بھی دیں گے, آپ کو پیسہ بھی دیں گے, آپ کو انٹرنیشنل میڈیا کی سپورٹ بھی دیں گے, آپ کو سفارتی اور ڈپلومیٹک محاذ کے اوپر سپورٹ بھی کریں گے. یہی وجہ ہے کہ اس وقت جو کچھ دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں, وہ جو ظالم اور مظلوم کی لڑائی ہے, اس میں ظالم سارے ایک طرف ہو جاتے ہیں اور جو مظلوم ہیں ان کو ہم چاہے وہ مسلم ہوں چاہے وہ غیر مسلم ہوں, ان کے ساتھ پھر ہم زیادتی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو میرا ذاتی کانٹیکس یہ ہے کہ جب تک بڑی طاقتوں کو خود اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل نہیں کریں گی, یا دنیا کی جو امن فورس ہے وہ اپنے آپ کو ایک بڑے پریشر کے طور پر ان کے سامنے ایک آواز نہیں اٹھائیں گی, یہ جو مظلوم لوگ ہیں
दुनिया में, चाहे उनका कोई भी मजहब हो, उनकी दाद रसी करने के लिए कोई तैयार नहीं होगा। सही कह रहे हैं। जालिम और मजलूम की इस जंग में जालिम की जानिब से मजालिम की एक नई दास्तान लिखी जा रही है। ब्रेक पर जाएंगे, जब वापस आएंगे मुल्क की सियासी मंजरनामे में कुछ हलचल है उस पर नज़र डालेंगे। फ़ारूक हबीब साहब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से लाताल्लुक़ी का इजहार कर चुके हैं और एक नई कश्ती में बल्कि एक जहाज़ के सवार हो गए हैं। उस पर बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। मुल्क की सियासत की अगर बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक और विकेट गिर गई है। जी हाँ, फ़ारूक हबीब साहब बल्ला छोड़कर जहांगीर तरीन साहब के जहाज़ के सवार बन गए हैं। रिजवान रज़ी साहब क्या कहेंगे? आप देख रहे हैं आम इंतखाबात में तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी? देखिए आज की जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें बड़ी बड़ी नई बातें थीं और बड़ा कुछ हुआ। वो मुझे याद आ गया, अयूब खान के दौर के अंदर किसी ने एक कथा कहा था जिसका दूसरा शेर था कि क्या पढ़ाया है क्या लिखाया है, कुदरतुल्लाह शहाब जिंदाबाद। वो ये उस कथे का दूसरा मिसरा था। तो इनको जिस तरीके से याद करवाया गया हुआ था, रटवाया गया हुआ था, स्क्रिप्ट जो था वो भी बड़ा मुनासिब था और याद था उनको पूरा स्क्रिप्ट, और उसके अंदर नई नई चीज़ें भी डाल दी गई थी, साइफर भी उसमें डाल दिया गया था, ये जो है ये सारा कुछ। अब फ़ारूक हबीब साहब जो हैं वो बेसिकली एक डकैती हैं। फ़ारूक हबीब साहब जो हैं ये पंजाब यूनिवर्सिटी में होते थे, इस्लामी जमीयत तलबा के अंदर, इनको वहाँ से फिर तबादले का, ट्रांसफ़र का हुक्म दिया गया, ये इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के अंदर आ गए और फिर इन्होंने वहाँ पे खिदमात सर अंजाम दी और वो फिर तरक्की करते करते जो है वो आला मुकाम के ऊपर पहुँच गए। अब अगर इन्हें वापस किया जाना मकसूद था तो इनके मदर डिपार्टमेंट में भेजा जाना चाहिए था। तो इस चीज़ पे मतलब कि अब देखिए ना, जमात इस्लामी का प्रोडक्ट जो है उसको आपने इस्तेकाम पार्टी के हवाले कर दिया, उनको वापस सिराजुल हक साहब के हवाले किया जाना चाहिए था, उनको आपने इस्तेकाम पार्टी में भेज दिया है। देखिए उन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें कही हैं जो उनको नहीं कहनी चाहिए थी, और जब आप कोई पार्टी छोड़ते भी हैं तो एट गुड पॉइंट तो छोड़ते हैं। अब तक जिन लोगों ने पार्टी छोड़ी है और प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उनमें से सबसे ज़्यादा इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ बदजुबानी जो है वो फ़ारूक हबीब साहब ने आज फरमाई है और मतलब कि इसको नए लेवल पे ले गए हैं। शेख रशीद साहब के लिए बहुत मुश्किल होगा इस लेवल को मीट करना, लेकिन बहरहाल दुनिया उम्मीद पे कायम है। आइंदा कुछ और लोग भी इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, लेकिन इस तरह की हर प्रेस कॉन्फ्रेंस से पाकिस्तान का स्टेट स्ट्रक्चर और पाकिस्तान की सियासत डिस्क्रेडिट हो गया, और जिन लोगों ने इस मुल्क के अंदर सियासत को गाली बनाना है वो इसको सेलिब्रेट करेंगे, इसके ऊपर तालियां बजाएंगे। मैंने आज उन लोगों के चेहरों के ऊपर बहुत रौनक देखी है जिन्होंने इस मुल्क के अंदर सियासत को, सियासतदान को गाली दी है और उसे हर जुर्म का कसूरवार भी करार दिया है। आज वो लोग बहुत खुश थे फ़ारूक हबीब साहब की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर। ये पाकिस्तान की सियासत के सियासी मुस्तकबिल के लिए कोई अच्छा शगुन नहीं था। बिल्कुल। अमार मसूद साहब, उस्मान डार, सदाकत अब्बासी और फ़ारूक हबीब, इनके बाद अगला कौन? पहले तो फ़ारूक हबीब साहब पर बात कर लें। पहले मैंने कभी फ़ारूक हबीब साहब को बहुत सीरियस सियासतदान नहीं लिया, लेकिन मुझे यूं लगा कि आज उनके अंदर वो तमाम सलाहियतें मौजूद हैं जो किसी अरफा मकाम तक पहुंचने के लिए ज़रूरी होती हैं, और आप जल्दी देखेंगे कि ये किसी अरफा आला मकाम पर पहुंचेंगे। इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से जो बहुत ज़्यादा कोई हैरानगी की बात नहीं थी। बदजुबानी इनका शेबा है, और सिर्फ इनका नहीं, तहरीक इंसाफ के बहुत से लोगों का, फवाद चौधरी, फयाज चौहान, फुरदौस आशिक, शेख रशीद साहब, इनका मुकाबला करने के लिए अगर कोई जीदार उतरा था मैदान में तो वो फ़ारूक हबीब साहब थे। और फिर आप अंदाजा कर सकते हैं इन मिसालों से कि जो लहजा, लहन, ज़बान ये इस्तेमाल करते होंगे वो किस नौयत की होगी, कितनी गिरी पड़ी होगी। अलमिया ये नहीं है कि फ़ारूक हबीब साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इमरान खान के खिलाफ बुरी बुरी बातें की और फिर उसके बाद वो एक और पार्टी में शामिल हो गए। अलमिया ये है कि तहरीक इंसाफ के वो लोग जो तमाम किसी पार्टी में शामिल हो जाते हैं वो सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से पाक और पवित्र हो जाते हैं। इसका मतलब तो ये है कि फ़ारूक हबीब साहब ना किसी जुर्म का हिस्सा थे, ना कसूरवार थे, ना कहीं आला-ए-कार बने थे, ना उन्होंने बदजुबानी की, ना लोगों को उकसाया, ना 9/11 जो पाकिस्तानी 9/11 है उसमें लोगों को इश्ताल पर आमादा किया। बस वो अचानक ही रास्ते में आए और रास्ते से चले गए।
یہ پریس کانفرنس مجھے تو لگتا ہے کہ ملک کی سب سے بڑی عدالت بن گئی ہے، اور اس میں جو شخص اس پانی میں اترتا ہے وہ پاک صاف ہو جاتا ہے، جو پریس کانفرنس نہیں کرتا یہ بات ہے سب سے امپورٹنٹ۔ تو یہ اگر قصہ بنیادی طور پر الٹیمیٹلی عمران خان پہ ہی رکے گا کہ سارے لوگ، اور یہ لوگ پہلے بھی عمران خان کے نہیں تھے، اب یہ باتیں ہم بہت دفعہ کر چکے ہیں، عمران خان کو نہیں پتا چلا، لیکن یہ عمران خان کے لوگ نہیں تھے۔ اب اس کا مطلب ہے کہ صرف ایک عمران خان ہی رہ جائیں گے جو زیر عطاب رہیں گے، یا 2-3 ان کے ساتھ لوگ اور، تو اس کا مطلب ہے کہ وہی ایک فارمولہ چل رہا ہے جو مدتوں سے کچھ لوگوں کی خواہش تھی کہ -1 ہو جانا چاہیے، اور یہ -1 فارمولہ کبھی کامیاب ہو ہی نہیں سکتا۔ حالانکہ میں عمران خان کی طرز سیاست کے بہت خلاف ہوں، لیکن اس -1 سے میں اتفاق نہیں کرتا۔ اگر آپ کسی سیاسی جماعت کو، کسی سیاسی شخصیت کو ختم کرنے کے لیے فاروق حبیب جیسے لوگوں سے پریس کانفرنس کرا رہے ہیں، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اپنی دانش پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ فاروق حبیب جیسے ہزاروں مل جائیں گے آپ کو، لیکن سوچئے تو صحیح آپ کر کیا رہے ہیں۔ کل تک وہ سب سے بڑا گناہگار تھا، آج میڈیا کے سامنے اس نے چند اپنے سابقہ لیڈران کو گالم گلوچ کی ہے، وہ نیک آدمی ہوں گے۔ یہ تو حماقت ہے، بے وقوفی ہے، یہ آنکھوں کا دھوکہ ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ قصوروار ہے تو اس کو سزا ملنی چاہیے، لوگوں پہ اشتعال پہ آمادہ کیا تو اس کو جیل کی ہوا کھانی چاہیے، نہیں کیا تو پھر پریس کانفرنس کرے نہ کرے یہ قصوروار نہیں بنتا۔ ٹھیک ہے، لیکن یہ سوال ہمارا طرز سیاست کچھ دنوں سے بڑا مختلف سا چل رہا ہے۔ I don't agree with that۔ ٹھیک ہے سلمان ابھی صاحب، یہی سوال میں آپ کی جانب لے کر آتی ہوں۔ جو پریس کانفرنس کر لے گا وہ، جیسے مار مسعود صاحب کہہ رہے ہیں، وہ پاک اور صاف ہو جائے گا، یا یہ بہت بڑی کوئی عدالت ہے، اگر وہ اس میں پیش ہو جاتا ہے تو وہ ہر گناہ سے پاک ہے۔ اسی طرح پھر جو دیگر قیادت ہے جو ڈری ہوئی سہمی ہوئی ہے، انہیں بھی چاہیے آئیں پریس کانفرنس کریں اور جان چھڑا لیں۔ دیکھیے جو بات ابھی عمار مسعود نے کی ہے، یہ کہانی کو نئی تو نہیں ہے۔ بھٹو صاحب کی سیاست ہو، بے نظیر بھٹو کی سیاست ہو، نواز شریف کی سیاست ہو، الطاف حسین کی سیاست ہو، اور اب عمران خان کی سیاست ہو، کہانی تو وہی ہے، اسکرپٹ تو وہی ہے۔ اور ان میں سے بیشتر جماعتوں کو کہا گیا کہ ان کے لوگوں کو پارٹی چھوڑ دیں، پی ایم ایل این کے اندر لوگوں کو چھوڑ کے پی ایم ایل کیو میں شامل کیا گیا تھا۔ آج استحکام پاکستان پارٹی اور جو اپنا پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین پارٹی، اس میں شامل کیا گیا۔ ایم کیو ایم کو نکالا، اس میں سے حقیقی میں شامل کیا، حقیقی سے نکلے تو مرتضیٰ مصطفیٰ کمال آ گئے، پھر اس کے بعد وہ دوسرے آ گئے۔ اسی طریقے سے آپ باقی جماعتوں کا بھی حال دیکھ لیں، پیپلز پارٹی کے اندر سے بے شمار لوگوں کو چھڑوائی گئی پارٹیاں، پھر ان کو کہا گیا آپ پی ایم ایل این میں آ جائیں۔ تو یہ کوئی نیا کھیل نہیں ہے، جام صادق پر بھجوا دیا پیپلز پارٹی کے بے شمار لوگوں کو۔ لیکن سوال یہ ہے کہ فاروق حبیب صاحب جو ہیں، ان کی آنکھ آج 16 اکتوبر کو کیوں کھلی ہے، 9 مئی کے واقعات سے لے کے، اور 9 مئی کے واقعات سے لے کر کل تک جب تک وہ ٹویٹر کے اوپر بڑے ایکٹیو تھے، ان کے سارے بیانات اگر آپ دیکھیں ٹویٹر پہ تو آج کی پریس کانفرنس کی تو نفی کر رہے ہیں۔ ایک بات پھر فاروق حبیب کو تو عدالت میں پیش کرنا چاہیے تھا نا، یہ ٹی وی اسٹیشن پہ کیسے پیش کر دیا جاتا ہے، یہ کیسے جناب ان کو پریس کانفرنس پہ کہا جاتا ہے۔ یہ بالکل ٹھیک بات کی عمار مسعود نے، اگر یہ ڈرائی کلیننگ ہے، یہ صفائی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ لوگوں کو معاف کر دیں گے، کیونکہ ہم نے تو دیکھا جن لوگوں نے پریس کانفرنسز کی ہیں اب وہ بڑے آزادانہ گھوم رہے ہیں، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ لائسنس ہے کہ آپ ڈرائی کلین ہو کے آ جائیں۔ اب وہ اپنا پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین پارٹی ہے جو ہے اس کو بھی ڈرائی کلیننگ مشین بنی ہوئی ہے، کر رہے۔ پاکستان کے اندر یہ سارے سیاسی تجربے میں نے کہا ماضی میں ہوتے رہے۔ وہ جو عمار مسعود نے پھر کہا نا کہ یہ جو -1، ابھی انصار عباسی صاحب نے اپنی رپورٹ میں -2 کی بات بھی کر دی، کوئی -3 کی باتیں بھی کر رہا ہے، اس سے تو پاکستان کی سیاست -all کی باتیں بھی کر رہا ہے۔ ابھی ہمارے ایک اور بڑے دوست ہیں، انہوں نے تو مارشاء اللہ کی بات بھی کر دی ہے، انہوں نے کہا کہ مارچ میں ٹیک اوور ہو جائے گا۔ یہ ساری چیزیں کر کے ہم پاکستان کو لے کے کہاں جانا چاہتے ہیں؟ یہ جو پریس کانفرنسیں ہو رہی ہیں، آپ کا خیال ہے کہ اس سے عمران خان کا ووٹ بینک کم ہو رہا ہے؟ اگر ہو رہا ہے تو کل صبح الیکشن کروا کے دیکھ لیں، اس میں مسئلہ کیا ہے؟ اگر آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی وہ ہے وہ مقبولیت حاصل نہیں کر سکے گی تو کلیئرٹی تو تبھی آئے گی جب انتخابات ہوں۔ لیکن سوال یہ ہے، ہم ذرا اپنا دماغ بھی تو لڑائیں نا۔ یہ جو ہم حکمت عملیاں سیاسی دشمنی کی بنیاد پہ، سیاسی ناراضگی کی بنیاد پہ اختیار کر رہے ہیں،
اس سے چاہے ماضی میں نواز شریف کے خلاف کیا گیا, چاہے بے نظیر کے خلاف کیا گیا, چاہے کسی اور کے خلاف کیا گیا, آج یہاں پر بھی کیے جا رہے ہیں, اس سے پاپولر لیڈرشپ ختم نہیں ہوتی, بلکہ پاپولر لیڈرشپ اور سیاسی جماعتیں پھر زیادہ اپنے آپ کو مظلومیت کے کریکٹر کے ساتھ آتی ہیں اور وہ زیادہ اپنے آپ کو پھر پاپولر لیتی ہیں, پھر وہ ووٹ بھی لیتی ہیں. اس لیے اب بھی ضرورت اس قسم کی ہے کہ یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں نا پریس کانفرنس والا اسٹریٹجی, ایک آپ کو یاد ہے نا پچھلا ایپیسوڈ کیا تھا, ایک تحریری کاغذ ہوتا تھا, وہ لوگ پڑھ کے جو ہے نا سنایا کرتے تھے, اس کے بعد پھر دوسرا آیا, پھر تیسری قسط آ گئی. مجھے نہیں لگتا کہ اس سے کچھ پاکستان کی سیاست کی اور جمہوریت کی خدمت ہونے والی ہے. جو رضوان رضی صاحب نے بات کی ہے اس نقطے کے اوپر میں بات ختم کرتا ہوں کہ اس سے پاکستان کی سیاست اور جمہوریت کمزور بھی نہیں ہو رہی بلکہ بہت پیچھے جا رہی ہے, اور یہ ڈسکریڈٹ ہو رہی ہے, اور لوگوں کو میسج دیا جا رہا ہے کہ سیاست سے توبہ کر لیں. اور یہ میں آپ کو بتاؤں آج پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے, کل کوئی سیاسی جماعت اگر کسی مسئلے پہ مزاحمت کرنا چاہے گی محمد عادل صاحب کو شامل گفتگو کرتے ہیں, رہے گا جس کی وجہ سے لوگ مزاحمتی سیاست کو بھول جائیں. محمد عادل صاحب, آج کی اس پریس کانفرنس کے بعد آپ پاکستان تحریک انصاف کا سیاسی مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں وہ تو دیوار پہ لکھا ہوا ہے, یہ نوشتہ دیوار ہے کہ وہ اس الیکشن میں ان کا کوئی اتنا ان کو نہیں ملے گا کچھ رول, اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے جیسے سب دوستوں نے کہی. یہ ماضی سے چلا آ رہا, ہر الیکشن سے پہلے ایک نیا جو ہے وہ کسی کو ان کیا جاتا ہے, کسی کو آؤٹ کیا جاتا ہے, اور یہ سیاست ہماری جو ہے وہ یہی نام رہ گیا ہے, کون ان ہوتا ہے کون آؤٹ ہوتا ہے. اور اب مسئلہ یہ ہے پی ٹی آئی کا کہ یہ ون مین پارٹی تھی, شروع سے ون مین پارٹی تھی. یہی لوگ عمران خان کو کہا کرتے تھے کہ انہوں نے اپنے نیچے جو ہے وہ کسی بڑی لیڈرشپ کو جو ہے نا پھلنے پھولنے نہیں دیا. تو اب جو اس جماعت کا جو رزلٹ ہے وہ تو الیکشن پہ ہی پتہ چلے گا کہ عوام کیسا, یا اس کا ووٹر یا جو اس کا سپورٹر ہے وہ عمران خان کے اس پہ کیسا رسپانس کرتا ہے بلے کے نشان کے اوپر. باقی جو سیاسی قیادت چھوڑ رہی ہے یہ تو اب لوگ ان کی شکل یہ جو صورتحال ہے محمد عادل صاحب, اس میں آپ انتخابات میں بھی دیکھ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو اور بلے کے نشان کو؟ دیکھیں ابھی کچھ چیزیں قبل از وقت ہیں, ابھی بہت سارا کچھ کہا تو جا رہا ہے کہ شاید الیکشن لڑنے کی اجازت دی جائے, لیکن آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ بلہ جو ہے وہ تحریک انصاف کے پاس ہی ہوگا یا کسی اور کے ہاتھ میں ہوگا. یہ تو ابھی آنے والے جب الیکشن کے نزدیک جائیں گے تو چیزیں اور جائیں گی. جو مقدمہ چل رہا ہے اس میں تو یہی لگتا ہے کہ عمران خان تو مائنس ہے, باقی جو جی ٹھیک ہے. بیرسٹر حسنین صاحب, آپ کیا رائے رکھتے ہیں, لیول پلینگ فیلڈ ملے گی عام انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف کو جو کرنٹ سچویشن اس وقت چل رہی ہے اس کے بعد؟ دیکھیے پی ٹی آئی ڈزنٹ میٹر, جب تک کہ ملک کے اوپر ڈیموکریسی کے اوپر سسمارٹ لاک ڈاؤن نہیں ختم ہوگا جس طرح کووڈ کے اوپر تھا, تب تک کچھ بھی نہیں ہو سکتا. جب تک آپ کی ایک سیاسی جماعت یا آتی ہے, بھٹو صاحب کس کی تھرو آئے, نواز شریف صاحب جہاں کے دور میں آئے, تو جب تک ہم وہ رستہ لیتے رہیں گے تو ہماری لیگل سٹینڈنگ بھی نہیں ہوگی یا ایک مورل سٹینڈنگ بھی نہیں ہوگی ان کے خلاف کھڑے ہوگی. اب جو نئی سیاسی جماعتیں آپ 100 بنا لیں, جب تک وہ رستہ لے کر آئیں گے, جب تک گیٹ نمبر 4 سے ان کی انٹری ہو کہ وہاں سے ایک نئی سیاسی جماعت بنے گی, تو وہ کل کیسے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں ہو سکتا. یہ تو مطلب آج جو انہوں نے اپنی پریس کانفرنس دی اور پریسر دیا فاروق حبیب صاحب نے, اس ٹائم پہ ڈز ہی ریئلائز دیٹ وہ ایک پبلک آفس ہولڈر تھے. اگر ہم اس حکومت کو 9 مئی کو نکال دیں اس کی پچھلی باتیں, آپ کو پتا ہے کہ یہ باتیں آرٹیکل 5 اور 6 کی نہیں چاہتی ہیں, ہم اس کے اوپر آتے ہی نہیں. ہم نے بس ایک پریس کانفرنس کر دی, اس پہ سپریم کورٹ کو ثبوت ایکشن لینا چاہیے کہ آپ اس ٹائم بھی, ابھی 2 مہینے پہلے تک تو یہ عمران خان کی گاڑیوں کے ساتھ موٹر وے پہ بھاگا کرتے تھے. تو ایک دم سے عقل میں اتنی وہ پایابی کس طرح بدل گئی, اتنا کیوں گہرائی آ گئی, اس طرح ان کی تھاٹ پروسیس کیسے چینج ہو گیا, ایک رات میں ہی بدل گیا. کیا تب وہ اسے نہیں سوچتے تھے, کیا ان کا تب ایسا دماغ نہیں چلتا تھا کہ میں جو کر رہا ہوں غلط کر رہا ہوں, جو میرا لیڈر مجھے کہہ رہا ہے وہ غلط کہہ رہا ہے؟ کیا ایک دم جب اس کے اوپر مشکل ٹائم آیا تو آپ اس کے خلاف آ کے کھڑے ہوئے؟ بات یہ ہے کہ جب تک 100 دفعہ پولیٹیکل پارٹی چینج کرے, دیٹ از ناٹ این ایشو, فلور کراسنگ ناٹ این ایشو, لیکن اگر وہ آرگینک ہو, اگر وہ اس پارٹی کی ایمبلم جو اس کی سوچ ہے اس کی وجہ سے چینج کرے, لیکن جب تک کروائی جائے گی تو پاکستان نہیں کھڑا رہے گا جہاں یحییٰ صاحب. بالکل ٹھیک ہے, بڑے امپورٹنٹ پوائنٹس آپ نے بھی اٹھائے ہیں. بیرسٹر حسین صاحب, بریک پر جائیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بتائیں گے جناب نگراں حکومت کی جانب سے مہنگائی کے ہمارے عوام کو بڑا ریلیف ملا ہے اور پیٹرول 40 اور ڈیزل 15 روپے سستا کر دیا گیا ہے, لیکن عوام نے اب پیٹرول سستا ہونے کے بعد باقی اشیاء سستی ہونے کی امید لگا لی ہے. اس پر بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे निगरान हुकूमत की जानिब से महंगाई की चक्की में पिसती आवाम को रिलीफ मिला है और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी अब कमी कर दी गई है। अब आवाम में पेट्रोल सस्ता होने के बाद बाकी अशिया की कीमतों में कमी का जो इंतज़ार है वो ज़ोर पकड़ गया है। सवाल हमारा ये है कि प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ और ब्यूरोक्रेसी कब अपना काम करेगी। जी अमार मसूद साहब, आप तो वैसे ऐसे गुफ्तगू कर रही है जैसे ये हुकूमत वक्त का बहुत बड़ा कारनामा समझती है। मेरे ख्याल में 50 रुपए कीमत बढ़ा के पेट्रोल की उसमें से 40 रुपए कम कर देना कोई ऐसा कारनामा नहीं है। तालियां बजाई हैं और डूबते को तिनके का सहारा ही सही हौसला करें, खदशात में मुब्तला करें कि हम पेट्रोल की कीमत चाहते तो 500 रुपए अभी कर सकते। ये वही पॉलिसी है जो शहबाज शरीफ साहब ने अपनाई थी, यही वही पॉलिसी है इमरान खान ने भी अपनाई थी। लोगों को खौफ में मुब्तला करें कि हम आपके लिए जीना जो है बहुत मुश्किल कर सकते हैं, चीजों की कीमतों में बहुत ज्यादा इजाफा कर सकते हैं। ब्यूरोक्रेसी को इल्जाम नहीं देना ये बुनियादी तौर पर निगरान हुकूमत की कप्तानी है। तवक्को ये होनी चाहिए कि अवाम को किसी भी डेमोक्रेटिक सेटअप से फलाह मिलनी चाहिए। ठीक है, फलाह का बिल्कुल जो खुद मुसीबत क्रिएट की थी उस मुसीबत को लोगों के सरों से हटाना फलाह नहीं कहना। बहुत सारे काम करने की जरूरत, लेकिन पता नहीं वो निगरान हुकूमत के मैंडेट में आते हैं या नहीं, लेकिन करने तो सब कुछ। चलें, बिल्कुल ठीक है। मोहम्मद आदिल साहब, क्या कहेंगे आप? अब आवाम जो है 40 रुपए कमी के बाद दीगर अशिया की कीमतों में कमी का इंतज़ार करिए, और जो हमारे निगरान वज़ीर आज़म साहब हैं उन्होंने भी रिक्वेस्ट की है कि अब इसका जो रिलीफ है अशिया खुरनोश पे भी आवाम को फराहम किया जाए जो पेट्रोल में कमी की गई है। बिल्कुल, देखें वो आवाम को रिलीफ तो मिलना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो आवाम के रिलीफ है वो सिर्फ जो जमहूरियत का तसलसल है उसी सूरत में हो सकता है। मिसाल के तौर पर नीचे अगर वो हों, हुकूमतें हों, बल्दियाती अदारे हों, तो वो इस टाइम मरकज़ में हुकूमतें नहीं है तो बल्दियाती इदारे होते, और वो उनका काम था कि वो इसको प्राइस कंट्रोलिंग में जो है अपना रोल प्ले करती हैं। लेकिन हमारे मुल्क में बदकिस्मती है कि अब ये काम जो है वो प्राइम मिनिस्टर ख़ुद चाइना चले गए और पीछे से वो डायरेक्शन दे गए हैं कि जी प्राइस जो है वो कंट्रोल कीजिए। प्राइस तो यहाँ पे एक दफ़ा ऊपर जाती वो वापस आती नहीं है। तो ये एक तसलसल है, हुकूमत की तकसीम दर तकसीम इख्तियारात जो है उसी के ज़रिए चीज़ों को बेहतर किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पे जो बल्दियाती इलेक्शन है उसको अवामी जो निचली सतह पर अवामी हुकूमतें हैं उनको चूँकि ऊपर वाले पसंद नहीं करते, इसी वजह से वो नहीं होती। और ये जो हुकूमतें तो आती जाती रहती हैं, ब्यूरोक्रेसी तो इधर है ना, उन्होंने तो इम्प्लीमेंट कराना है। देखिए, ब्यूरोक्रेसी के ऊपर भी तो किसी ने चेक एंड बैलेंस रखना है ना। ब्यूरोक्रेसी तो अपनी मर्जी से चीज़ों को लेके चलती है, वहाँ पे करप्शन का आंसर उसी तरीके से है। ये जो प्राइस जो कम ज़्यादा होती हैं या यहाँ पे जो ठेकेदारी निज़ाम है या जो कमीशन एजेंट्स हैं, बेसिकली तो यही प्रॉब्लम्स हैं इस सारे मसाइल की, महंगाई की। तो उनके ऊपर जो चेक एंड बैलेंस है वो तो पॉलिटिकल लोगों ने ही रखना है और वही सिस्टम जो है वो होता है। अब यहाँ पे किया ये जाता है कि MNA MPs को जो है वो बिठा दिया जाता है और वही सारा कुछ कर रहे होता है। ये प्राइम मिनिस्टर सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए जो है वो बयानबाजी करके तो खुद जो है समझते हैं कि नीचे तक जो है वो इम्प्लीमेंट हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। इसके लिए पूरा एक पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, जो पॉलिटिकल कल्चर है उसको अडॉप्ट करना पड़ेगा। उसके बगैर जो है वो ये जो हल है ये मुमकिन नहीं है। ये इसी बैरिस्टर सैन साहब को भी प्राइस की ऊपर जाएंगी नीचे जाएंगी, उससे हल नहीं निकलेगा। ठीक है, बैरिस्टर सैन साहब को शामिल गुफ्तगू करते हैं। बैरिस्टर साहब, 40 रुपए कमी तो कर दी गई है कीमत में, अब आवाम कह रही है कि ये जो रिलीफ है नीचे तक आए। जिस तरह से किराए फौरी तौर पर बढ़ा दिए जाते हैं जैसे ही पेट्रोल की कीमत में इजाफा होता है, तो अब उसी तरीके से फौरी तौर पर रिलीफ भी दिया जाए और किराए में भी कमी की जाए, दीगर अशिया भी सस्ती की जाए। जी, रिपल डाउन इफेक्ट तो होता है, लेकिन मैं आपको एक और बात बताता चलूँ। जब ये आप ब्यूरोक्रेसी की बात कर रही थी, आई थिंक इस टॉपिक के अंदर पेट्रोल की कीमत या इन्फ्लेशन का ब्यूरोक्रेसी से कोई लेना देना नहीं है। वो तो एक इम्प्लीमेंटेशन का इदारा है, वो एक ऐसा टूल है हमारे स्टेट का। जब पेट्रोल नीचे होगा तो वो उसको इम्प्लीमेंट करेंगे, लेकिन पेट्रोल नीचे होना है इसमें उनका कोई लेना देना नहीं, ठीक है। ना ही उसको बढ़ा सकते हैं, ना ही वो उसको नीचे कर सकते हैं। लेकिन आई गॉट ए पॉइंट ऑन दिस। महंगाई डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में तो हमने IMF के प्रेशंस एंड सारी चीज़ों की वजह से महंगा किया। क्या हम अपने आप को एक नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के साथ अवाम की ज़्यादा प्यार तो नहीं करा रहे? क्या उनको हम तैयार तो नहीं कर रहे कि देखें जो टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट आती है विच इज़ नॉट इलेक्टेड पर से, वो ज़्यादा जो होती है वो कामदेह होती है इंस्टेड ऑफ एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट।
बिकॉज एकदम से अभी कैसे होने लग गया, ये पहले सब कुछ हो सकता था, पहले क्यों नहीं हो सकता? फूड फॉर थॉट, जिसके साथ मैं आपको छोड़ूं। सही, ठीक है। रजी साहब, पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स के मुताबिक मराहत और मुख्तलिफ अलाउंसेस सरकारी मुलाजमिन की कुल लागत में भी खातिर खा इजाफा हो रहा है। जो करंट सिचुएशन है मुल्क की, उसमें ये सब कुछ हम बर्दाश्त कर सकते हैं कि ख़जाने पर भारी बोझ हों, जो तनख्वाहें और मराहत हैं वो? बिल्कुल नहीं बर्दाश्त कर सकते, लेकिन एक बात मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान, आज ही मैं रिपोर्ट पढ़ रहा था, जो ऑयल प्राइसेस पे है, इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस फ़लस्तीन की जंग की वजह से 6% बढ़ी हैं, और गुज़िश्ता एक हफ्ते का डाटा इस प्राइस के अंदर शामिल नहीं है। तो 15 दिन के बाद जब रिव्यू होगा तो इस बात के वाज़े इम्कान आते हैं, मैं खदशात नहीं इम्कानात की बात कर रहा हूँ, कि ये 40 रुपये कम हुआ है, इसकी बजाय 10 रुपये या 15 रुपये या 12 रुपये बढ़ जाए इसकी प्राइसेस, क्योंकि इंटरनेशनल के अंदर एकदम कीमत बढ़ी है, और अल्लाह करे उस वक्त तक सुलह सफाई हो जाए, लेकिन मुझे ये प्राइस जो है वो थोड़ी सी वापस जाती हुई नज़र आ रही। ठीक है, सलमान आबिद साहब। देखिए, अगर आपने पाकिस्तानी गवर्नेंस का कोई तमाशा देखना हो तो आज वज़ीर आज़म का बयान और हमारे वज़ीर इत्तलात सोलंकी साहब का बयान उठा कर देख लें। हमने कीमतें कम कर दी हैं, अब लोग जो है वो जो ना महंगाई ख़त्म कर अपील कर रहे हैं। यानी आप अंदाज़ा लगाइए, गवर्नेंस में अपील की जाती है। तो भाई खुदा के बंदों, आपका काम है, आप हुकूमत में हैं, आपके पास मैनेजमेंट सिस्टम है, आपने चीज़ों को कंट्रोल करना है, आपने नोटिफिकेशन जारी करनी है, आपने ब्यूरोक्रेसी को कहना है कि इम्प्लीमेंटेशन सिस्टम को इंश्योर करें, आप रिक्वेस्टें करते फिर रहे हैं। और ये बात बिल्कुल ठीक की है सारे दोस्तों ने। हमारे यहाँ तो माजी यही रहा है कि कीमतें जब बढ़ जाती हैं तो फिर नीचे आने का नाम नहीं लेती, जब एक दफ़ा चीज़ बढ़ जाती है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान का गवर्नेंस का सिस्टम जो है उसके ऊपर हमेशा से क्वेश्चन मार्क रहा है, और ये कोई ट्रांसपेरेंट गवर्नेंस सिस्टम नहीं है। ये एक मफादाती और तबकाती बुनियादों पर बनाया हुआ निज़ाम है, जिसमें मराहत याफ्ता तबके एक और तरीके से एंजॉय करते हैं, जो गैर मराहत याफ्ता तबके हैं उनके साथ एक और तरह की एक्सप्लॉइटेशन होती है। तो इसलिए अब आपने जो बुनियादी बात है, ये जो 40 रुपए 41 रुपए कम किया गया है, ये कितने अरसे के लिए सस्टेन होता है, बस ये देख लेंगे, उसी से बिल्कुल ठीक है, इसको देखना है, क्योंकि यही बात है वतन अजीज में, ये जो महंगाई की पिस्ती आवाम है, इसको रिलीफ जो है वो तो मुमकिन नहीं है। जहां 40 रुपए पेट्रोल की कीमत में कमी की गई है, वहीं पर गैस की कीमतों में 100% से ज़्यादा इजाफे का ऐलान भी किया गया है। आज के प्रोग्राम से इतना ही। नाज़रीन, ख्याल रखिएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।